अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सब्बिर कमर बुखारी से सुनिए। एक लड़का दुनिया में हर नेक काम करता था, नमाज भी पढ़ता था, रोजा भी रखता था, मगर उसे मौत के वक्त कलमा नसीब नहीं हो रहा था। आखिर क्यों? ऐसा वो कौन सा गुनाह किया था? जानने के लिए पूरा वीडियो देखो और आगे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करो। चलिए शुरू करते हैं। मौत के वक़्त मरने वाले इंसान की दो बातें अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद हैं। मरने से पहले पहले अगर ये दो काम करने नसीब हो जाएं, ये दो काम बंदे को अल्लाह का महबूब बना दे, अल्लाह का वली बना दे। आखिर वो दो काम हैं कौन से? हजरत इमाम यानी मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके छोटे साहिबजादे हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके पास एक औरत रोती हुई आई। कहने लगी, ऐ निवासा रसूल, मेरा बेटा पांचों वक्त का नमाजी था, मेरा बेटा हक सच बोलने वाला था, कुरान पढ़ता था, पांचों वक्त की नमाज बा जमात अदा करता था। काफी दिनों से वो बीमार है, इतना बीमार हुआ है आज तो उसकी बीमारी कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है, बोलना कब से छोड़ गया है, मेरे बेटे की जुबान नहीं हिल रही। आज तो ऐसा लगता है उसकी रूह आधी अंदर है आधी बाहर है। ऐसा लगता है आज मेरे बेटे का आखिरी दिन है, लेकिन उसकी जुबान कलिमा नहीं पढ़ रही। कलिमा क्यों नहीं पढ़ रही? मेरा बेटा नमाज़ें पढ़ता था, नमाजी बेटा, कुरान पढ़ने वाला बेटा, मरते वक्त कलिमा क्यों नसीब नहीं हो रही? ऐ निवास है रसूल, तेरे दरवाजे पे आई हूँ। तेरे दरवाजे पे कुत्ते तो आते होंगे, आप कुत्तों को रोटी का टुकड़ा तो फेंकते हो, मैं कुतिया बनकर तेरे दरवाजे पे आई हूँ, कुतिया बनकर आपके दरवाजे पे आई हूँ। रोटी का टुकड़ा, खैरात का टुकड़ा मुझे भी डाल दीजिए, खुदारा मेरे साथ चले, मेरे बेटे की तौबा का जरिया बने। मेरा बेटा कलिमा क्यों नहीं पढ़ रहा? हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पूछा, माई ये बता, तेरा बेटा दुनिया में कोई ऐसा काम करता था जो अल्लाह को नापसंद हो? तेरे सामने तेरे बेटे ने कोई ऐसा काम किया हो, ऐसा अमल किया हो जो अल्लाह को नापसंद हो, उसके रसूल को नापसंद हो? वो औरत कहने लगी, जी हाँ हुजूर, निवासा रसूल, आपके सामने आपके आगे बात छुपाना हकीम के आगे मर्ज छुपाने के बराबर है। जब तक मर्ज नहीं बताई जाएगी हकीम इलाज नहीं करेगा, जब तक आपके आगे सच नहीं बोला जाएगा मेरे बीमार बेटे का रूहानी इलाज नहीं हो पाएगा। कहने लगी, ऐ निवास है रसूल, मेरा बेटा नमाज भी पढ़ता था, मेरा बेटा कुरान भी पढ़ता था, लेकिन राह चलती औरतों को मेरा बेटा तक के देखता था। राह चलती औरतों पर मेरा बेटा नजरें जमा के देखता था, इतना गौर से देखता था, कहता था कितनी खूबसूरत, इतना गौर से देखता था, शहवत भरी नजरों से देखता था। मैं बेटे को रोकती थी, बेटा ये अमल अल्लाह को नापसंद है। मेरा बेटा मेरे कहने पे ना चला, मेरे बेटे ने मेरी ना मानी। नजरें जमा के देखता, नजरें टिका के देखता, ये औरत कितनी खूबसूरत है, किस तरह चल रही है, किस तरह उठती है, किस तरह बैठती है, मुझे ऐसी औरत बड़ी पसंद। शहवत भरी निगाह से हर एक औरत को देखता था, शहवत भरी निगाह से हर एक औरत को देखता था। बस यही कमी मेरे बेटे के अंदर थी। बाकी मेरा बेटा नवाजी भी था, मेरा बेटा कुरान भी पढ़ता था, हक सच बोलता था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के छोटे साहिबजादे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया, मई बस यही वो अमल है जो इसकी तमाम नेकियों को खा गया है, यही इसका काला करतूत इसकी तमाम नेकियों को खा गया, इसने इसकी तमाम नेकियों को उजाड़ दिया। ये अमल नेकियों को इस तरह खाता है जिस तरह आग लकड़ियों को खाती है। अल्लाह अकबर। खैर, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन उस औरत के साथ उसके घर आए, देखा वो नौजवान जिंदगी मौत की कश्मकश, जिंदगी मौत की जंग लड़ रहा है। ऐसा लगता है जैसे आधी रूह अंदर है आधी रूह बाहर है, लेकिन जुबान नहीं हिल रही, कलिमा नहीं पढ़ पा रहा, कोई होशो हवास नहीं। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, निवास है रसूल ने, अपने नाना नबी की शान में उतरा गया कुरान उठाया, सूरह यासीन शरीफ पढ़नी शुरू की।
یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. یاسین شریف پڑھنی شروع کی. ایک بار یاسین ختم ہوئی دوبارہ شروع کر دی. جب دوسری بار ختم ہوئی آپ نے دونوں ہاتھ اٹھائے, عرض کیو میرے کریم رب سنیا اپنے پیارے حبیب کا صدقہ اسے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما, اسے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما, اس کا خاتمہ ایمان پہ کر. امام زین العابدین کی ابھی دعا ختم نہیں ہوئی تھی, نواسۂ رسول کے یہ جملے ختم نہیں ہوئے تھے, دعا پہلے قبول ہو گئی تھی. اچانک آپ کی نظر اس مریض پر پڑی جو مرنے والا تھا. اس نوجوان کے ہونٹ ہلنے لگے, لب ہلنے لگے. آپ اس کے قریب گئے, آپ نے اپنے کانوں سے سنا وہ نوجوان کہہ رہا تھا, او میرے کریم رب میں اپنے کیے گناہوں پہ شرمندہ ہوں, میں اپنے کیے کرتوتوں پہ شرمندہ ہوں. ساری زندگی میں نے غفلت میں گزار دی, ساری زندگی میں نے آوارگی میں گزار دی, لڑکیوں کو دیکھنے میں گزار دی, کسی کی عزت کو دیکھنے میں گزار دی. مالک میں گنہگار ہوں, میں بدکار ہوں, میں سیاکار ہوں, میں اقرار کرتا ہوں میں جرم وار ہوں, میں خطا کار ہوں, میں سب کچھ ہوں. مالک مرتے وقت میں توبہ کرتا ہوں, میری توبہ قبول فرما. مالک میری توبہ, مالک میری توبہ, میری توبہ. حضرت امام زین العابدین فرماتے ہیں وہ نوجوان توبہ توبہ کرتا مر گیا, توبہ توبہ کرتے اس کی روح نکل گئی. سبحان اللہ, توبہ توبہ کرتے اس کی روح نکل گئی. حضرت امام زین العابدین نے خود اس کا جنازہ پڑھایا. جنازہ پڑھانے کے بعد اس کی تدفین کی. تدفین کرنے کے بعد لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت امام زین العابدین نے فرمایا, لوگو مرتے وقت مرنے سے پہلے پہلے انسان کی دو باتیں اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں. ہوش و حواس میں مرنے والے کی دو باتیں اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہیں, یہی دو باتیں بندے کو اللہ کے قریب کر دیتی, اللہ کا محبوب بنا لے. اچھا وہ دو باتیں کون کون سی ہیں؟ حضرت امام زین العابدین نے فرمایا, نمبر 1 مرنے سے پہلے پہلے اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہونا, اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہونا, کیے کرتوتوں پہ شرمندہ ہونا, اللہ کی نافرمانی پہ شرمندہ ہونا, خود کو خطا کار سمجھ لینا, اقرار کر لینا کہ میں گنہگار ہوں, بدکار ہوں. نمبر 1. نمبر 2 مرنے سے پہلے پہلے توبہ کر کے مرنا, توبہ کر کے مرنا. یہ دو کام ایسے ہیں جو بندے کو اللہ کا محبوب بنا دیتے. جوانو توبہ اللہ کو اتنی پسند ہے, اتنی پسند ہے, بہت زیادہ پسند ہے. ابھی وقت ہے, ہماری آنکھیں کھلی ہیں, باندھ نہیں ہوئی, سانسیں چل رہی ہیں, رکی نہیں ہیں. توبہ کرنے کا وقت ہے, توبہ کر لو. اچانک موت آ بھی گئی, کیا کرو گے؟ توبہ نصیب ہی نہ ہوئی, مرنے کے بعد اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ کتنا خوش قسمت تھا وہ نوجوان, مرنے سے پہلے پہلے توبہ نصیب ہو گئی, کلمہ پڑھ کے مرا تھا, خاتمہ ایمان پہ ہو کے مرا. پتہ نہیں تمہارا خاتمہ ایمان پہ ہوگا یا نہیں ہوگا, پتہ نہیں ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگی یا نہیں ہوگی, توبہ نصیب ہوگی یا نہیں. ابھی تو ہماری سانسیں چل رہی ہیں, ہماری آنکھیں کھلی ہیں, ہمارے پاس وقت ہے توبہ کرنے کا, اللہ کے حضور جھکنے کا. میرے نبی نے فرمایا, او صحابہ, جی یا رسول اللہ. میرے نبی نے فرمایا, صحابہ میں اللہ کا حبیب ہوں. پھر فرمایا, جو جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے وہ بھی اللہ کا حبیب بن جاتا ہے. جوانو اونا تم بھی اللہ کے حبیب بن جاؤ, اونا تم بھی اللہ کے دوست بن جاؤ. جب تم اپنی ساری زندگی مالک کے نام کر دو گے تو پھر وہ ساری کائنات تمہارے نام کر دے.